रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आलमगीर बारी और आप देख रहे हैं अब बोल पाकिस्तान। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद में और आज यहां पर जो है पीडीएम का जो जलसा है वो हो रहा है और मौलाना साहब ने आज जो है पूरी अपने जो उनके कारकुनान हैं उनको वो उन्होंने बुलाया हुआ है और आज पीडीएम की तमाम जमातें जो हैं वो यहाँ पर इस धरने में और इस अवामी मार्च में जो है शरीक हो रही हैं। और आज अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो तहरीक-ए-आदम एतमाद जो दाखिल होती है तो ठीक है, नहीं होती तो ये धरना जो है ये मार्च जो है ये बहुत आगे तक जाएगा। तो आप हमारे साथ रहिएगा, आपको हम साथ साथ अपडेट करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ महंगाई मार्च के मुकाम पर और यहाँ पर आज जो है तमाम जमातें इकट्ठी हो रही हैं। अपोजिशन जमातें में सारी यहाँ पर इकट्ठी हो रही हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इसरार सरवर जो कि सूबाई सदर हैं KPK के, यहाँ पे आए हुए हैं इनके सिक्योरिटी के। तो आइए इनसे बातचीत करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर कैसे हैं आप? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। 3 दिन हो गए आप यहाँ पर मौजूद हैं और कुछ आपको तंगी तकलीफ मुसीबत कुछ इस तरह का सामना करना पड़ा? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, हम 3 दिन से यहाँ पर आए हैं, बहुत खुश है। ये तो 3 दिन है, अगर 1 साल भी रहे तो इंशाल्लाह हमें कोई तकलीफ़ नहीं है। हम यहाँ पर खुश है, कई दिन के हुक्म से आए, कई दिन के हुक्म से इंशाल्लाह ही जाएंगे। अच्छा, शेख रशीद साहब का एक बयान सुनने में आया, वो साहब की जो तंजीम है ये दहशतगर्द तंजीम है, तो इस हवाले से आप क्या बात करें? नहीं हज़रत, असल में शेख रशीद मेरे ख्याल में दहशतगर्द है। आपने कभी हमसे नहीं सुना है कि जलाओ गिराओ मारो ये करो वो करो। हम अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी फलाही तंजीम है, जहाँ पर ज़लज़ला आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए मुल्क पर तो अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले हमारे ये रज़ाकार पहुँच जाते हैं। अभी आपने मरी का वाक़या देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे रज़ाकार सबसे पहले वहाँ पर पहुँचे हैं। जहाँ तक शेख रशीद की बात है, वो कल अल्हम्दुलिल्लाह हमारे रज़ाकारों ने साबित किया है। आप वो वीडियोस क्लिप सोशल मीडिया पर देख सकते हैं कि PTI के रज़ाकार कारकुन जो है वो जलसे के लिए आ रहे, तो ये हमारे ये अंसारुल इस्लाम के रज़ाकार उसको पानी पिला रहे, उस गाड़ियों के रास्ते बना रहे हैं। तो दहशतगर्द तो ऐसा नहीं कर सकते। अच्छा, अगर आज जो है वो तरीके अदम एतमाद पेश नहीं होती तो फिर आपका लाया अमल आगे के लिए क्या होगा? असल में हमारा ये तंजीम जो है ये रज़ाकार तंजीम है। अपना हमारा असल काम जो है वो तो फलाही कामों का है, लेकिन हम जो अपने जलसों को जो नज़म बनाते कई दिन के हुक्म पर बनाते, बाकी ये हमारा काम नहीं है कि आदमी इतिमाद नाकाम होता है तो हमें क्या करना है। यानी आप कायदीन के हुक्म के पाबंद हैं, जैसा वो कहेंगे वैसा आपने करना है, अगर होती है तब भी, अगर नहीं होती तब भी। बिल्कुल जी बिल्कुल। चलिए, बहुत शुक्रिया जी, आपने टाइम दिया। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ JUI के जो कैंप लगे हुए हैं वहाँ पर। ये लोग 3 दिन से यहाँ पर मुस्तकिल मुकीम हैं और कोई ख़र्चा नहीं है इनके पास, कोई किसी ने ख़र्चा इनको नहीं दिया, कोई पैसा नहीं दिया। ये अपने ख़र्चे पे आए हुए हैं और यहाँ पर रह रहे हैं और अपना खाना खा रहे हैं, अपना पका रहे हैं। चल कर इनसे पूछते हैं कि ये अपना गुज़र बसर यहाँ पर कैसे कर रहे हैं। जी नाज़रीन, एक भाई मेरे साथ मौजूद हैं जो यहाँ पर आज बैठे हुए हैं, इनसे पूछते हैं ये कब से यहाँ पर आए हुए हैं और क्या मकसद लेकर ये आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी भाई, क्या नाम है? मेरा रईस खान नाम है। मैं ज़िला बाजोड़ से यहाँ आया हूँ, 2 दिन हो गए, अभी 3रा दिन जारी है। तो आपको कोई मुश्किलात यहाँ पर पेश आई? अल्हम्दुलिल्लाह कोई मुश्किलात अभी तक पेश नहीं आई। अपने ख़र्चे से आए हैं और यहाँ कायद के हुक्म तक इंतज़ार करेंगे और जब तक कायद हुक्म करेगा हम वापस जाएंगे। हुकूमती जो मशीनरी है या एहलकार हैं वो कह रहे हैं जी कि ये मौलाना के जो बंदे आए हुए हैं इनको पैसे दिए गए हैं, ये इस बात में कितनी सदाकत है? कोई सदाकत नहीं, सफ़ेद झूठ बोल रहे हैं, सब बोल रहे हैं। शेख रशीद से लेकर नियाज़ी तक सब झूठ बोल रहे हैं। यहाँ कोई से भी पूछ ले, आप सब अपने ख़र्चे पर आइए, मैं अपने ख़र्चा पर आए हुए हूँ। ये इनका कहना है जी। सब जमात इंशाल्लाह अपने अपने घरों के मतलब ख़र्चे से निकली है। जमीयत उलमा इस्लाम सिर्फ़ अल्लाह के महबूब की रज़ा हासिल करने के लिए इंशाल्लाह मौलाना के हुक्म पर हमारा माल जान अल्लाह की रज़ा खातिर अल्लाह के रास्ते में इंशाल्लाह कुर्बान है। जी, अल्लाह और रसूल की रज़ा के लिए और अपने कायद मौलाना फजल रहमान की दावत पर ये लोग यहाँ पर आए हुए हैं। और इनका कहना है कि इनको कोई ख़र्च नहीं दिया गया, ये अपने ख़र्च पे आए हुए हैं। जो हुकूमती नुमाइंदे हैं जो कह रहे हैं कि इनको पैसे दिए गए, ये सफ़ेद झूठ है और ये झूठ का पलंदा है। हम मांगना भी नहीं चाहते, ना इसी चीज़ को सवाब भी समझते हैं। नाज़रीन, सिंध शिकारपुर से ये बुज़ुर्ग यहाँ पर आए हैं और इनका कहना है ये बाइक पर आए हैं, तो इनसे पूछते हैं ये कैसे यहाँ तक पहुँचे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या नाम है आपका? नाम जी मोहम्मद मलूक है। अच्छा, किधर से आए हैं आप? सिंध ज़िला शिकारपुर पार्को कंपनी से और हज़रत मौलाना गुल हसन पहोड़ के मदरसे से इंशाअल्लाह दुआ मंगवा के
निकले हैं। तो इतने दूर से आप सफ़र करके यहाँ इस्लामाबाद में आए हैं ये बाइक पर, और माशाल्लाह बाइक की कंडीशन भी देखकर बंदा हैरान रह जाता है। और एक नया बाइक जो होता है वो भी इतना लंबा सफ़र नहीं कर सकता जितना ये इसने किया है, तो क्या समझते हैं? तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रज़ा के लिए सहाबा, मुहाजिरीन और अंसार की मोहब्बत, उनकी मशीन को चलाने वाले यही उलमा देवबंद जमीयत उलमा इस्लाम के हमारे अमीर कायद मौलाना फजल रहमान के कहने पर इंशाअल्लाह हम आपकी सआदत समझते हैं। इसमें रात को दिन को चलना, दुख पहुँचे सुख पहुँचे, हम पैसे की वजह से नहीं चलते कि हमें पैसे मिलें या मतलब मौलाना से या उनकी जमात से पैसे मांगें, ये तो फिर कारोबार हो गया, मतलब रज़ा अल्लाह की हासिल नहीं होती इसी से। मैं अल्लाह की रज़ा के लिए इंशाअल्लाह यहाँ पहुँचे हैं, सारी जमातें से ये जी बुज़ुर्ग कह रहे हैं कि हम अल्लाह की रज़ा के लिए यहाँ पर आए हैं और मौलाना साहब की दावत पर यहाँ पर आए हैं, और किसी ने हमें ज़बरदस्ती नहीं बुलाया। जिस तरह ये कहते हैं कि ज़बरदस्ती बार बार कि ये मदरसों के बच्चे लेके आ रहे हैं, इधर उधर से लड़के लेके आ रहे हैं, ये देख लें बच्चा इनमें से कोई नज़र नहीं आ रहा। माशाल्लाह सारे बुज़ुर्ग ही हैं, नौजवान ही हैं, बच्चा कोई भी नहीं है। चलें आगे चल कर किसी और से बात करते हैं। अल्लाहु अकबर। हज़रत मौलाना फजलुर रहमान गो नियाजी, एक टके के 100 नियाजी, एक टके के 2 नियाजी, गो नियाजी गो, गो नियाजी गो, गो नियाजी गो। नारे तक। एक और भाई हमारे साथ मौजूद हैं, चलें इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी किधर से हैं आप? सिंध से, ज़िला कश्मीर से। क्या नाम है? सन्नाउल्लाह। अच्छा, क्यों आए हैं आप यहाँ पर, किसने आपको बुलाया? हम अपने कायद के हुक्म पर आए हैं। जो ये गवर्नमेंट जो इमरान खान की PTI गवर्नमेंट ने इस पाकिस्तान की तहज़ीब और पाकिस्तान की हर तरह से मफलूज कर दिया है। पाकिस्तान जैसे अजीम मुल्क को इसने गाली गलोच और बेकार करके रख दिया है। हम मौलाना फजल रहमान के हुक्म पर आए हैं। मौलाना फजल रहमान को अपनी कुर्सी के लिए नहीं, लेकिन इस आवाम की जो है इसके सुकून के लिए, इसकी मुआशी दिफाई तमाम मामलात के हल के लिए आए हैं कि ताकि मदारस, मसाजिद, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में हमारा पाक मुल्क को इसने आके 3 साल में बहुत पलीद किया है, हर तरह से मफलूज कर दिया है। चाहे वो दिफाई निज़ाम हो, चाहे बजट का हो, चाहे जो है इसके हवाले से जिस तरह भी जाओ, बदआमनी, बेहयाई, सब कुछ पाक मुल्क को इसने पलीद करके रख दिया है। 35 महीनों में जनाजा निकाल दिया है हमारी कौम का, इस मुल्क अजीम मुल्क का, अजीम कौम को एक बेकार करके रख दिया है। और महंगाई उरूज पे है, गाली गलोच इतना है कि पाकिस्तान तारीख़ के बदतरीन लो, ये मैं समझता हूँ किसी की इज़्ज़त नहीं किसी मुल्क का इज़्ज़त महफूज है, न किसी अवाम की, न बैरून मुल्क की। पूरा दुनिया हमारे मुल्क को हंस रही है कि कैसा वज़ीर आज़म है, न बोलने की पता है, न जाने कोई नशाई अगर पागल खाने से कोई आदमी आगे इधर खड़ा करें, वो अब इस तरह बात नहीं करेगा जिस तरह ये करता है। ये आप कुरान मजीद इसके आगे रख दो, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर सिर्फ पढ़ के दिखाएं, फिर हम मानेंगे। इसको दूसरा और तीसरा कलमा पढ़वा के दिखाओ। ये इस्लाम के पहले तो हमें कहता था कि ये है, ये मदीने की रियासत के मुक़द्दस नाम को इसने पूरी दुनिया में जो जलील करके खुदा इसको कहर और नाजिल नाफिज करे, जो इस कौम के साथ अजाब खिलाए। सारा दिन इस्लाम के ख़िलाफ़ बकवास, पाकिस्तान की तहज़ीब के ख़िलाफ़ बकवास। पूरे पाकिस्तान में, सिंध में ख़ास तौर के आप अमन अमान के हवाले से देखें, रोज़गार के हवाले से देखें किस तरह मुल्क चल रहा है। यानी कि इस तरह मुल्क इस तरह इतना मफलूज हो चुका है कि लोग इतना सेंसर हो गया, अभी मुल्क में क्या होगा, कहाँ जाएंगे। यानी ये इसने मुल्क को पूरा भेज के रख दिया है। ये आखिरी उम्मीद है। हम मौलाना फजल रहमान नहीं है कि हम कहते कि वज़ीर आज़म बने, सदर बने, ये तो कौम का फैसला होगा ना, लेकिन हम कहते हैं मौलाना फजल रहमान इस मुल्क की तहज़ीब और इस मुल्क की बका यूनिवर्सिटी, मदरसा और औरतों की तहज़ीब की जंग लड़ रहे हैं और कुर्सी की जंग नहीं लड़ रहे हैं। चलिए जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम डिस्ट्रिक्ट सुराब से आए हूँ। मैं एक जमीयत मुस्लिम खादिम भी हूँ, बैसियत PDM का सदर भी हूँ अपने डिस्ट्रिक्ट का। तो जिस दिन हमारा कायद ने हमें कॉल किया, हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब ने, हम लब्बैक किया। तो हालात आपके सामने है। जिस तरीके से 3.5-4 साल हो गया, लोगों के साथ वायदा भी किया, लोग इनके ऊपर इतबार भी किया कि ये करेंगे वो करें, कुछ भी नहीं किया है। बजाय अजाब दे रहे हमारे मुल्क को, हमारा कौम को, पूरा उम्मत को, इंसानियत को। तो इससे निजात दिलाने के लिए, इसको बचाने के लिए हमारा कायद हज़रत मौलाना साहब, मैं समझता हूँ
वक्त का खलीफा यही है, मौजूद है, हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब। ये हमारा, मुझे उसके ऊपर फ़ख्र है, मेरा जमात को, पूरा मुसलमान, पूरी इंसानियत को, कि PDM का सदर भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आपको पता है, बखूब इल्म है, जो उनकी मदद की उसको लेके आए, तो मेहरबानी करके अपने हाथ को पीछे रखे, इससे अलग करे। ये मुल्क को तबाही की तरफ लेके जा रहा है। अच्छा सर, एक देखने में ये बात है, ये जो लोग इसके साथ हैं, जो इसके हामी हैं, वो कहते हैं जी कोई महंगाई नहीं है, कोई दूसरे मुल्कों को देख लें, उधर भी बड़ी महंगाई होगी और ये हो गया वो हो गया, और कहते हैं कि मतलब यही ठीक है, इमरान खान ठीक है क्योंकि ये मतलब डटा हुआ है और इसने जो है अमेरिका को आंखें दिखाई हैं, ठीक है, और इस तरह की ये बातें कह रहे हैं। क्या ये बातें ठीक हैं? मैं क्लियर कट बताना चाहता हूँ पूरा मुल्क को, पूरा मुल्क के हल्के को, अपना तमाम दुनिया को, ये मैं क्लियर बताना चाहता हूँ। सबसे पहले अल्लाह, ठीक है जी, अल्लाह के नबी आखिरी नबी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद उसने कहा मेरे बाद कोई नहीं, मुल्क का कौन जिम्मेदार बनेगा, पूरी उम्मत का कौन बनेगा? आलिम का नाम लिया, आलिम, बिल्कुल ठीक है ना। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ, समझ रहा हूँ कि वक्त की खलीफा हमारा मौलाना फजल आलिम है, वक्त की खलीफा यही है, ठीक है ना। नारे तकबीर, नारे तकबीर, जमीयत उलमा इस्लाम जिंदाबाद। उसने कहा महंगाई नहीं है। आज तक उससे पूछे कि भाई आपने टमाटर लिया है, घी लिया है, चीनी लिया है, कुछ भी नहीं लिया है। वो कहता है 2 लाख रुपए में मेरा गुजारा नहीं होता, अभी 8 लाख रुपए, 10 लाख रुपए। अच्छा उसका किचन को छोड़ो, आज तक उससे आप जाकर मालूम करे, उससे हलवा ले ले कि आज 1 किलो आपने चीनी आलू लिया है, तो मुल्क को कहाँ से कहाँ पहुँचा है इस बदबख्त ने। मैं इसके लिए दुआ करता हूँ, देखो दुआ को इसके लिए अल्लाह के कबूल करे। देखो उसका देखो तरीक़ा कार, इसराइल का एजेंट भी है, अमेरिका भी एजेंट भी है, उसको चलाने वाले वो यही लोग हैं, ठीक है ना। सिर्फ दुनिया को चमक दिखाने के लिए ये कर रहे हैं, इमरान खान दुनिया को दिखाने के लिए, चमक दिखाने के लिए कर रहे हैं। महंगाई को देखो। अच्छा उसने कहा कि तनख्वाह के बारे में देखें, अभी देखें खलीज का, सऊदी का कितने पैसे हैं, रुपये कितने हमें हैं, उस हिसाब से आप मुझे दे दे जो बनते हैं हमारा। ये तो महंगाई होती है, तो साथ उनकी तनख्वाहें भी बढ़ती हैं, तनख्वाह बढ़ जाते हैं, वजीफे बढ़ते हैं, सारा वहाँ का 1 रुपये, यहाँ का तकरीबन मैं बनता हूँ, यहाँ का 1 रुपये 100 रुपये 150 बनते, यहाँ का 1 रुपये नीचे जा रहे, ऊपर नहीं जा रहे, ठीक है ना। तो बदबख्त अल्लाह आपको हिदायत करे। इंडिया और अफगानिस्तान से भी नीचे चला गया। अच्छा मुल्क को कहाँ से कहाँ लेके जाने वाला है, और मुल्क को कहाँ से लेके जाना, सिर्फ हमेशा झूठ बोलते हैं, सहारा ले झूठ का, ठीक है। फौज भी हमारी है ईमानदारी से। देखिए मैं ये आप फौज को बताना चाहता हूँ, फौज हमारी है, जो ला भी उसको लेके आए, जो उसके अंदर शामिल है, तो अपने को हाथ को पीछे रखे। अगर आप मुल्क को संभालेंगे, कौम को संभालेंगे, मैं आपको दोनों हाथ से सलाम करता हूँ, नहीं वरना ये मुल्क अफगानिस्तान के आपके सामने है। अच्छा अगर बात करें जी, देखो आपके सामने अभी कहाँ से कहाँ मुल्क को पहुँचाया। तो इस्लाम परस्त, दीन परस्त लोग हमेशा हज़रत मौलाना फजल के साथ देते और देते रहेंगे। हम मरने के लिए भी आए, मरने के लिए, मारने के लिए भी आए। अगर आज मौलाना फजल आज ऐलान करे, हुक्म दे दे कि भाई मैं कहता हूँ ईमान से मुसलमान हूँ, अगर 1 महीना कहे, 2 महीने कहे, 3 महीने, जितने दिन कहे, हम तैयार है बैठने के लिए। अच्छा उसका हालत देखे। अभी मैं क्या बात कर रहा हूँ, मुझे ज़्यादा इजाज़त नहीं, इस्लाम मज़हब, हमारा कल्चर, हमारा दीन, हमारा इंसान इजाज़त नहीं कि हम गलत बात करें। उनको अल्लाह रखे, बेहतर उनके लिए आप इस्तीफ़ा दे दे, चले जाए, इस मुल्क को छोड़ दे, आप छोड़ दे। सर एक आखिरी सवाल है कि अगर PDM, जैसे कि आप सदर भी हैं अपने इलाके PDM के, तो अगर PDM माशाल्लाह कामयाब हो जाती है, तहरीक अदम एतमाद लाने में कामयाब हो जाती है, तो फिर अगली हुकूमत किसकी होगी? इंशाल्लाह होगी इस्लाम की होगी। ज़ाहिर बात है इलेक्शन लड़ेंगे और अपने प्लेटफार्म में PDM, अगर PDM के फार्म हुआ तो हम भी लड़ेंगे, नहीं तो अलग अलग जमातें अपना खड़े होंगे, फिर लड़ेंगे। जब इंशाल्लाह, मैं तो कहता हूँ हमारा मुल्क का वज़ीर आज़म बनेगा हज़रत मौलाना फजल, मुल्क को चलाने वाला यही होगा, सब कुछ उनको पता है। हमारा दुआ है इनके लिए हज़रत मौलाना साहब कि यही बने। अब फतेह होगा किसका? इस्लाम का। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप क्वाड से आए? जी जी। तो कैसे आना हुआ? बस कायद का इशारा था, तो इसी वजह सिलसिले में हम आए हैं। इधर बैठे रहेंगे, जब तक कायद इशारा करेंगे तो हम वापस जाएंगे।
آپ اکیلے آئے ہیں یا آپ کے ساتھ اور بھی نہیں، ہمارے ساتھ پوری جماعت آئی ہے الحمدللہ، نظم کی سماعت لے کے آئی ہے، پوری گاڑی لے کے آئے ہیں اور تسلی سے آئے ہیں۔ 2 دن سے ہم ادھر بیٹھے رہے ہیں، گرمی سردی سب کو قائد کے اشارے کے لیے ہم برداشت کر رہے ہیں۔ آج اگر 4 بجے کا ٹائم دیا گیا ہے طریق عدم اعتماد لانے کا، اگر طریق عدم اعتماد نہیں لائی جاتی تو پھر آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ آج قائد کا اشارہ ہوگا اگلے لائے عمل کا، اگر وہ کہیں کہ بیٹھے رہیں تو ہم ڈٹے رہیں گے، رمضان ہو، رمضان کے بعد عید ہو تو ہم ادھر ہی بیٹھے رہیں گے۔ جی، ان کا کہنا ہے اگر رمضان ہو یا عید ہو، قائد کا جب تک اشارہ نہیں ہوگا ہم یہاں سے نہیں ہٹیں گے۔ چلیں آگے چل کر کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ یہاں ہمارے ساتھ JUI کے سرپرست موجود ہیں یہاں پر ہری پور سے، عبدالحمید زاروی صاحب، چلیں ان سے چل کر بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا عبدالحمید زاروی صاحب، آپ کب سے یہاں ہیں؟ تقریباً ہمیں 3 دن ہو گئے ہیں جی، ہم یہاں پہ اس پنڈال میں ہیں انشاءاللہ۔ تو کیسے آنا ہوا آپ کا؟ ہمیں جو آنا تو پہلے بھی 13 دن رہ کے گئے ہیں ادھر، ہمیں جب بھی قائد حکم دیتے ہیں ہم یہاں پہ انشاءاللہ یہاں اس پنڈال میں پہنچ جاتے ہیں، جو طریق ہے اس کے لیے ہم چلتے ہیں۔ ہمارا اصولی جو موقف ہے وہ مہنگائی اس وقت بہت بڑھ چکی ہے، اور ہمارا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو کلمے کے نام پہ بنا ہے، یہاں پہ اسلام کا ہونا بہت لازمی ہے، اور ہم ہر انسان اسلام چاہتا ہے۔ یہاں پہ اس کے بدلے ہمیں بے حیائی اور بغیرتی اور ایسے لقابوں سے جو سیاسی قائدین کی توہین کی جاتی ہے، یہ کسی سیاسی معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا۔ کوئی ایسا معاشرہ سیاسی نہیں ہے کہ جس میں یہ چیز ہو کہ بھائی کسی جماعت کے بڑے کو کسی ایسے لقاب سے پکارا جائے جس سے اس کی عزت نفس ہے۔ تو ہمارے پاس بھی بہت کچھ، لیکن ہمارے اندر یہ جو چیز ہے کہ ہمارے قائد بھی فرماتے ہیں کہ ہمیں مت چھیڑو، اگر ہم سے بلانا چاہتے ہو تو پھر ہم بھی بولیں گے، تو ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم بھی کسی لقاب سے آپ کو مطلب ہے پکاریں اور یہ کہیں۔ آج کا جو نوجوان ہے جس کو آپ یوتھیا کہتے ہیں، ہم تو یہی کہتے ہیں یوتھیا کہتے ہیں جس کو، وہ اصل میں ایک چیز کو سمجھنے کے بجائے وہ ایک ہوا کا رخ دیکھ رہا ہے۔ آپ نے کل دیکھا ہوگا کہ اس نے یہاں پہ جلسہ کیا، اس نے تو بڑا دعویٰ کیا تھا کہ 10 لاکھ آدمی ادھر ٹھہریں گے۔ جو اپنا چودھری فؤاد ہے جس کو ڈبو بولتے ہیں، ڈبو، اس نے تو کہا تھا کہ جو ووٹ ڈالے گا ادھر سے تو ادھر سے گزر کے جائے گا، جو ووٹ ڈال کے آئے گا تو کہاں پہ جائے گا۔ تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ اب PTI والی یوتھیوں سے پوچھتا ہوں، تو آپ تو کل رات کو ہی بھاگ کے چلے گئے ہو، آؤ ادھر دیکھو پنڈال میں دیکھو، کشمور، بلوچستان سے، کراچی سے، کہاں سے، سندھ سے، خیبر پختونخوا سے، کشمیر سے لوگ آئے ہوئے، اپنا بسترا انہوں نے لگایا ہوا ہے، اپنا کھانا پی رہے ہیں۔ ہمیں جو پتہ چلا ہے کہ فی آدمی ہمارے ضلع سے 5-5 ہزار روپے، اور ہر MNA نے گاڑیاں دی ہیں، ڈیزل اس کے اندر ڈیزل اور پٹرول انہوں نے خود دیا ہے، PTI والوں کو خود دیا ہے۔ اور وہ کل آئے اور یقین کرو کئی دوستوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا ہماری جان چھوٹی یار، ہم گھر کو پہنچے ہیں۔ تو آپ ادھر آئیں، ادھر اس دھرنے میں آئیں، آ کے دیکھیں، نمازیں دیکھیں، اذان دیکھیں، ذکر دیکھیں، اللہ کا نام دیکھیں۔ کل میں نے سنا ہے کہ انہوں نے مغرب کی اذان دی ہے اور وہ ریکارڈڈ چلائی گئی ہے، تو اس میں الصلاۃ خیر من النوم بھی کہا گیا ہے۔ اصل میں یہ بڑی عجیب بات ہے کہ یہ کہتا تو مدینے کی ریاست ہے، اور اس کے پاس ایک ایسا آدمی نہیں ہے کہ جو اذان دے سکے یا جو آ کے جلسے کی تلاوت کر سکے۔ وہ مغرب کی اذان کے وقت الصلاۃ خیر من النوم، وہ میرے قائد نے ٹھیک کہا ہے کہ وہ نشے کی حالت میں ہوگا، جو نشے کی حالت میں ہوتے ہیں ان کو اٹھانا پڑتا ہے، ان کو اٹھانا پڑتا ہے۔ تو وہ انہوں نے اٹھایا ہے ان کو کہ بھائی اب وہ چھوڑو، اس نشے کو چھوڑو، اب میں آ گیا ہوں۔ اچھا آخری سوال آپ سے کرتا ہوں کہ آج 4 بجے کا ٹائم ہے، طریق عدم اعتماد اگر آگے نہیں بھیجی جاتی تو پھر آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں، آئینی طریقے سے پہلے بھی اسپیکر کو غیر جانبدار رہنا چاہیے تھا، لیکن وہ اس وقت موجودہ حکومت کی ایک پارٹی بنا ہوا ہے، وہ PTI کا ایک اسٹیک ہے، وہ اپنی مرضی سے 14 دن کے اندر معروف کرنا تھا، لیکن اس نے نہیں کیا۔ 25 تاریخ کو لے گیا، 25 کو اس نے دعا کروا کے اجلاس کو منتوی کر دیا گیا۔ آج پھر اجلاس ہو رہا ہے، آج اپنا اپوزیشن کی تمام پارٹیاں یہاں پہ آ رہی ہیں، 4 بجے اجلاس ہے۔ اگر 2 دن کے اندر جو رول بنتا ہے، 2 دن کے اندر 3 دن کے اندر اگر وہ دوبارہ اجلاس بلا کے ووٹنگ نہیں کراتا،
اس بات پہ کہ بھائی اگلا وزیر اعظم کون ہے، وزیر اعظم رہنے کا اس کو اخلاقی طور پر عمران خان کے پاس وزیر اعظم اب نہیں رہا. ہم یہ قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ وہ نہیں رہا. اس کی ثبوت آپ کو کل نوابزادہ اکبر بگٹی کے بیٹے کی صورت میں آپ کو استعفیٰ زین بگٹی کے ذریعے استعفیٰ دے دیا گیا ہے. اس نے وزارت بھی چھوڑ دی ہے، وہ اپنی اکثریت کھو چکا ہے. اب وہ جو باتیں کر رہا ہے وہ بکھلاٹ کی ہیں اس کی باتیں. آپ اس کی باتوں پہ کان نہ دھریں، ادھر آئیں. آپ کو ایسا پیارا ماحول ملے گا انشاءاللہ کہ اذان سے پہلے ہر چیز بند ہو جاتی ہے اور اذان دی جاتی ہے، پھر یہ سب لوگ اپنا وضو بناتے ہیں. دوسری میں ایک بات بہت واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں سے آپ مجھے بتائیں نا، یہ ذرا آپ کا کیمرہ مین ذرا گھمائیں، کون سے بچے ہیں مسجد کے طالب علم ہیں. یہ شیخ رشید جو ہے پنڈی کا مصلی، یہ کہتا ہے بچوں کو لے کے مولانا صاحب آ گئے. یہ میں پوچھتا ہوں اسے، یا ذرا آپ اپنا کیمرہ گھما کے سب لوگوں کو بتائیں کہ بھائی یہ بچے نہیں ہیں. اگر داڑھی رکھنے سے، اگر یہ داڑھی تو سنت ہے، یہ تو ہر مسلمان کو رکھنی چاہیے. اگر آپ کے نزدیک پینٹ شرٹ والا، مونچھیں اور یہ تمام چیزیں اگر آپ اسے پاکستانی کہتے ہیں تو یہ بھی لوگ پاکستانی ہیں نا. ان کا شناختی کارڈ نہیں بنا ہوا پاکستان کا، یہ سفر نہیں کرتے، یہ ابھی دارالخلافہ میں نہیں موجود. اور دوسری اس کی بات یہ کہنا کہ یہ دہشت گرد انصار الاسلام والے، بھائی انصار الاسلام کی تاریخ پڑھ لے اللہ کے واسطے. نیازی کو بھی پڑھا دے، خود بھی پڑھا دے. شیخ الہند کی یہ جماعت ہے، اس کا کام ہے جو کام ہے اس کا جو کام ہے. آپ نے موجودہ مری میں حادثہ دیکھا ہوگا، سب سے پہلے یہ لوگ پہنچے ہیں، ہماری حکومتی مشینری نہیں پہنچی. ہماری صوبائی صدر سے بھی بات ہوئی، انہوں نے یہی کہا کہ ہماری جو ویلفیئر ہے اس کے ساتھی جو فوراً وہاں پہ پہنچے. دیکھیں سندھ میں سیلاب آتا ہے، پانی کا مسئلہ ہے، یہ لوگ پہنچتے ہیں ہر جگہ. یہ اتنی قربانی دیتے ہیں کہ آپ سوچ نہیں. میں اسی لیے کہتا ہوں شیخ صاحب خود بھی پڑھو تاریخ ان کی، اور نیازی کو بھی پڑھاؤ. اب تو خیر نیازی کو ضرورت نہیں ہے. وہ رات کو راشد خالد سمرو صاحب کہہ رہے تھے حیدرآباد جیل ہے پاگل خانہ وہاں پہ، تو وہاں پہ داخل کرائیں گے انشاءاللہ، وہاں پہ اس کو داخل کرائیں گے. اور ہم پر یقین ہے کہ ہم نے جو پچھلا آزادی مارچ کیا ہے اس کا نتیجہ انشاءاللہ ہم یہاں سے لے کے جائیں گے. اور اللہ کے فضل سے یہ جو سلیکٹڈ تھا اب یہ رو رہا ہے جلسوں میں. یہ کل اس نے پوری دنیا کو کہا ہے کہ میں جلسے میں سرپرائز دوں گا. اس نے سرپرائز کیا دیا ہے؟ ایک چٹ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ مجھے قتل کی دھمکی مل رہی ہے. اور یار تو وزیر اعظم ہے یا میں اب کیا کہوں اس کو کہ تو آلو بھنڈی بیچنے والا سبزی والا ہے کہ تجھے ایک چٹ ملی ہے اور تو اس کی انکوائری ابھی تک نہیں کرا سکا کہ وہ چٹ کہاں گئی، کس نے بھیجی ہے، کس نے کیسے پہنچی ہے، کس نے بھیجی ہے. اب تو عوام کو بیوقوف بنا رہا ہے کہ مجھے قتل کرنے والا. خدا کی قسم یہ ہمارے قائد نے 1999 میں، ابھی 2000 شروع نہیں ہوا تھا، قائد نے کہا تھا یہ بہت بڑا فتنہ ہے. حکیم سعید صاحب کو دیکھ لیں، ان کی کتابوں میں آپ پڑھیں. ڈاکٹر اسلار صاحب کو آپ پڑھیں، دیکھیں ان کے لیکچر پڑھیں. لیکن یہ وہی ہے، یہودیوں کا ایجنٹ ہے، امریکیوں کا ٹاؤٹ ہے. یہ اس معاشرے کو تباہ اور برباد کرنے کے لیے آیا ہے. اس سے بڑی اور میں کوئی نہیں کہہ سکتا کہ انشاءاللہ اس کے آخری دن ہے، وہ گزرنے دے پریشانی کے اس کے دن ہے. چلیں جی بہت شکریہ. بہت پیارے بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھے جذبات رکھ رہے ہیں وہ، تو کوئی جذباتی سی بات کر رہے ہیں. چلیے ان کی بات سنتے ہیں. السلام علیکم. وہ جی میں اذان کے بارے میں آپ کو کہنے والا تھا. تو یہ اصل میں فجر کی اذان جو مغرب کو سنائی انہوں نے، تو وہ اس وجہ سے کہ کبھی انہوں نے فجر کی اذان سنی ہی نہیں تھی جی. تو اس وقت تو وہ سو رہے ہوتے ہیں نا، تو ان کو سنائی کہ بھئی یہ بھی ایک کلمہ ہے جو اذان میں ہوتا ہے جی. یعنی انہوں نے مغرب کی اذان سنا دی کہ اب ہماری سیر نہیں ہونے والی. جی جی بالکل بالکل جی. چلے جی ہمارے ساتھ ایک بھائی موجود ہیں جو جیکب آباد سے اتنے دور سے یہاں پر آئے ہیں اور JUI کے کارکن ہیں. چلیں ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا جیسا کہ میں نے ابھی بتا دیا کہ آپ جیکب آباد سے آئے ہیں، تو اتنے دور سے آپ کو کیسے آنا ہوا؟ یہاں قائد کے حکم پر ہم آئے ہیں، اور جیسا ہی قائد نے ہمیں حکم دیا تھا پہلے 3 ماہ پہلے کہ 23 مارچ کو ہم آپ کو یہاں بلائیں گے، تو ان دنوں میں ہی ہم نے اپنی تیاری مکمل کر لی تھی. جیسے ہی اب قائد کی کال آئے گئی
تو ہم اس دن وہاں سے نکل کے آئے ہیں. یعنی مطلب آج جس مارچ کا تیسرا دن ہے تو آج 3 دن سے آپ ادھر ہی ہیں؟ 4 دن سے ہیں کہ ایک دن ہمارا سفر میں بھی تھا. اچھا سفر میں تھا. 3 دن یہاں ہوئے, ایک دن سفر میں تھا. تو اب یہ آگے آپ کا کیا لایا عمل ہے کہ اگر آج شام کو تحریک عدم اعتماد آگے نہیں بڑھائی جاتی تو اگر آپ کو مزید قائد کہتے ہیں کہ آپ نے ادھر ہی رکنا ہے تو آگے رمضان شریف بھی ہے تو آپ ادھر ہی رکیں گے؟ انشاءاللہ ادھر ہی رکیں گے, اور الحمدللہ میں حافظ بھی ہوں. یہیں تراویحیں بھی شروع کر دیں گے. اگر قائد کا حکم ہوا تو عید نماز بھی یہیں پڑھیں گے. چلے کم از کم اسلام آباد والے جو ہیں ان کو اسلام سیکھنے کا موقع تو ملے گا. میں ایک پچھلے دنوں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, ایک لڑکے کو وہ اینکر پوچھ رہا ہے کہ ابو بکر, عمر اور عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کون تھے؟ وہ کہتا ہے یار یہ کوئی نبی ہوں گے. اتنا نہیں پتہ اس کو یار کہ نبی. اچھا ایک نبی کا نام لیا تو کہتا ہے یہ صحابی ہیں. داؤد علیہ السلام کا نام لیا اس نے تو کہتا ہے یہ صحابی ہیں. تو ان کو اتنا فرق ہے اسلام آباد میں, دیکھیں اسلام سے اتنی دوری ہے کہ ان کو اتنا فرق نہیں معلوم کہ نبی کون ہے اور صحابی کون ہے. تو ان کو اللہ ہی حافظ ہے. تو ماشاءاللہ اگر یہ دھرنا رہا, یہ مارچ رہا تو ان کو کم از کم اسلام سیکھنے کا ضرور موقع ملے گا, اور اگر جس کو نہیں آتا اسلام تو وہ ضرور یہاں پر آئے, سیکھنے کا موقع مل جائے گا انشاءاللہ. چلے بہت شکریہ جی. سیکھو گے مولانا صاحب کی پیریڈ میں بیٹھوں گی انشاءاللہ سیکھو گے انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. نہیں, میرے پاس ایک کہاوت ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. اچھا. ایک لڑکی تھی, اس کو 2 عاشق تھے. اچھا ٹھیک ہے. ایک جب لڑکی جو برتن میں کھانا بھیجتا تھا تو پہلے عاشق وہ کھانا دیکھ کر کھا جاتا, دوسرے خالی برتن دیکھ کر وہ اپنی آنکھوں میں رکھتا. اسی طرح پھر جب لڑکی نے آزمائش کے لیے کہا تو میں دیکھوں کون سے محبوب میرے سچے ہیں, تو اس نے خالی برتن پہ ایک چھری بھیجا. اچھا چھری بھیج کر اس پہلے دیکھنے جو کھانا کھا رہا تھا اس نے دیکھا کہ یار چھری ہے, آج میرے خون کا آزمائش ہے. تو اس نے کہا یار میں تو کھانے والا مجنون ہوں. پھر جو جب دوسرا تھا اس کے پاس بھیجا کہ خون والا دینا مجنون وہ ہے. اسی طرح عمران خان کے جو فواد چودھری ہیں, شہباز گل ہیں, شبلی فراد ہیں, یا جو بھی ہیں وہ ہیں کھانے والے, اور ہم ہیں قائد کے حکم پہ خون دینے والے. یہی بات ہے ہمارے اور اس میں فرق ہے. جہاں پر جتنے کارکن موجود ہیں ان کا جو جذبہ ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے, قابل رشک ہے, اور بزرگ ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ بھی اپنا کچھ جذبہ ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں. آئیے ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. تو ہم ڈیرہ اسماعیل خان سے آئے ہیں اور آج ہمیں تیسرا دن ہے یہاں ہم رہے ہیں, اور مولانا کا رات ہم نے پروگرام اس کا جلسہ سنا ہے. جی میں نے بھی سنا ہے, آپ نے بھی سنا ہے. تو جب تک یہ فیصلہ آج وہ اسمبلی میں ہو رہا ہے وہ عدم اعتماد کا, جب تک فیصلہ نہیں ہوتا, فیصلہ جب ہو جائے گا اور مولانا صاحب ہمیں پھر اعلان کرے گا تب گھر جائیں گے. اتنے تک ہم گھر نہیں جائیں گے جب تک یہ اس کو اتار کر نہیں جائیں گے. جی ان کا کہنا ہے کہ جب تک عمران خان کو اتار نہیں لیں گے, اس کو گھر نہیں بھیج دیں گے, ہم یہاں سے ہٹنے والے نہیں ہیں, اور اپنے قائد کے حکم پر ہم یہاں پر ڈٹے ہوئے ہیں اور یہیں پر رہیں گے, چاہے رمضان آ جائے, عید آ جائے, تب بھی ہم یہیں پر ہیں. چلے آگے چل کر کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں بھائی آپ؟ پہلے سے ٹھیک ٹھاک. کس علاقے سے آئے ہیں؟ جی میرا تعلق بلوچستان ڈسٹرکٹ نوشکی سے ہے, اور میں مینگل صاحب کی پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں. بلوچستان نیشنل پارٹی کا ڈسٹرکٹ ممبر ہوں. تو کیسے آنا ہوا یہاں؟ سر ہمارے جو ہے نا قائد نے آرڈر کیا کہ ہم لوگ پی ڈی ایم کے جلسے میں آئے, تو ہم لوگ قائد کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے یہاں اسلام آباد آئے پہنچے. تو آپ اتنے دور سے یہاں پر آئے ہیں, اگر یہ دھرنا جو ہے جو مارچ ہے اگر یہ لمبا ہو جاتا ہے, عید تک چلا جاتا ہے, تو آپ ادھر ہی رکیں گے یا واپس چلے جائیں گے؟ جی انشاءاللہ قائد کے حکم پر اگر پورا 1 سال چلا تو انشاءاللہ 1 سال بھی ہم لوگ بیٹھیں گے. اگر 1 ہفتہ 1 مہینہ چلا انشاءاللہ ہم لوگ بیٹھے رہیں گے. عمران خان نیازی جو ہے نا جا چکا ہے, بس جو ہے نا وہ اس کی جو ہے نا ابھی کام پہ ٹانگ رہی ہے. یعنی کام پہ ٹانگ رہی ہیں, یعنی وہ ایک محاورہ بھی بولتے تھے کہ گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا چاہیے, بس گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور چاہیے. انشاءاللہ عمران خان تو جا چکا ہے, انشاءاللہ وہ تو گیا ہوا ہے. اس کے جو حامی ہیں, جو اس کے چاہنے والے ہیں, جو اس کو مانتے ہیں, اس کو ان کا اپنا وہ بڑا بنایا, وہ کہتے ہیں جی کہ اگلا 5 سالہ جو ہے وہ بھی عمران خان کا ہے. نہیں, یہ تو صرف کہنے کی بات ہے. وہ جا چکا ہے, اس کے عامی بھی اس کو چھوڑ چکے ہیں, کیونکہ اس کے اپنے بندے اس سے بیزار تھے. ان کے اپنے جو منتخب نمائندے تھے وہ اس کو چھوڑ کے جا چکے ہیں, باقی اس کے لیے رہ کیا گیا ہے.
جی انشاءاللہ عمران خان جا چکا ہے. یہ جو اب مجمع دیکھ رہے ہو جو PDM کا جلسہ ہے یہ ایک عوام کا سمندر ہے. یہ انشاءاللہ اس کو بہا لے جائے گا عمران خان اور اس کے حواریوں کو انشاءاللہ. یہ بھائی کا کہنا ہے جی کہ عمران خان جا نہیں رہا, جا چکا ہے, لیکن ابھی تھوڑا سا اس کو ایک تھوڑا سا دھکا رہ گیا ہے, گرتی دیوار کو دینا باقی رہ گیا. تو بہت شکریہ بھائی آپ نے بات چیت کی. چلیں آگے چل کر کسی اور سے بات چیت کرتے ہیں. لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. اس امید کے ساتھ کہ آپ سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.